अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड वेलकम बैक। आज का हमारा लेक्चर फेडरलिज्म इन पाकिस्तान का जो मॉड्यूल हमने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था उसकी कंटिन्यूएशन है। लास्ट लेक्चर में हमने डिटेल में फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के फीचर्स क्या होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, उसके डिफरेंसेस क्या होते हैं यूनिटरी सिस्टम से और कॉन्फेडरेशन से, उनको स्टडी किया था। तो आज के लेक्चर में हम एक फेडरलिज्म के जो मेरिट्स और डीमेरिट्स होते हैं उनको स्टडी करेंगे, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्शन है। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम मेरिट्स की बात करें कि एक फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के क्या मेरिट्स हो सकते हैं, तो पहली जो चीज़ सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है वो ये कि इट गिव्स अ सेंस ऑफ सिक्योरिटी to the units that participate in a federation, that make up a federation in the modern competing system of states. तो हमें मालूम है कि आज का जो इंटरनेशनल सिस्टम है इसमें 200 प्लस कंट्रीज जो हैं वो ग्लोबली मौजूद हैं। ठीक है, ग्लोबली एक कंपेटिटिव इकोनॉमी है। फिर ये कि चूँकि इसमें कोई सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी नहीं है जिस तरीके की गवर्नमेंट होती है रियासतों के अंदर, जो कि मोनोपोली ऑफ वायलेंस होती है उन रियासतों की अपने टेरिटरी के अंदर, वो लॉज की इम्प्लीमेंटेशन इंश्योर करती हैं। उस तरीके की कोई सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी हमें दुनिया में ग्लोबल लेवल पर नजर नहीं आती। कुछ इनफॉर्मल मैकेनिज्म्स एग्जिस्ट जरूर करते हैं, लाइक जो सुपर पावर्स होती हैं वो डिक्टेट करती हैं पॉलिसीज, यूएनओ, यूरोपियन यूनियन, इस तरह के कुछ जो सप्रा नेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी हमें नजर आते हैं। लेकिन बहरहाल ग्लोबल लेवल पर कोई ऐसी सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी नहीं है जो कि अपनी विल जो है वो डिक्टेट कर सके बाकी तमाम ममालिक पर, और बाकी तमाम ममालिक बाय कंसेंट जो है उसकी बातें, उसकी डायरेक्शंस माने। सॉवरेनिटी जो है वो अभी भी इंडिविजुअल नेशन स्टेट्स के पास है, रियासतों के पास है। तो इस तरह के इंटरनेशनल सिस्टम में बहुत मुश्किल हो जाता है कि अगर छोटे छोटे यूनिट्स जो हैं वो अपनी अलग-अलग कंट्रीज बना के बैठ जाएं, क्योंकि इस तरीके से एक तो उनके लिए उन्हें सेंस ऑफ सिक्योरिटी नहीं रहती कि जो बड़ी स्टेट्स हैं वो अपनी मिलिट्री माइट की वजह से उन पर जो है वो उनको डोमिनेट कर सकती हैं। ठीक है, इकोनॉमिक, मिलिट्री और पॉलिटिकल प्रोग्रेस के लिए उनके पास इंडिविजुअली ज़्यादा रूम नहीं बचता, रिसोर्सेज इतने नहीं होते। तो फेडरलिज्म का मॉडल एक तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि वो छोटे छोटे यूनिट्स जिनके लिए इंडिविजुअली अपनी सिक्योरिटी इंश्योर करना, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक प्रोग्रेस इंश्योर करना मुश्किल है, वो एक फेडरेशन का हिस्सा बन जाए जिसमें उन्हें एक सर्टेन लेवल की ऑटोनॉमी जो है वो मिली रहे। ठीक है, वो अपने राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन लोकल पॉलिटिकल मामलात के लिए उन्हें हासिल हो। लेकिन ये इस तरह के जो बड़े नेशनल लेवल के गोल्स हैं, मिलिट्री प्रोग्रेस, पॉलिटिकल प्रोग्रेस, इकोनॉमिक प्रोग्रेस, इसके लिए वो सारे यूनिट्स अपने रिसोर्सेज जो हैं वो पूल इन कर लें। ठीक है, ताकि ओवरऑल एज अ होल जब फेडरेशन तरक्की करेगी तो इंडिविजुअल यूनिट्स को भी उसके डेफिनेटली फायदे पहुंचेंगे। इंडिविजुअली उनके लिए ये तरक्की करना मुश्किल होता। लाइक अगर आप फॉर इंस्टेंस पाकिस्तान की मिसाल लें तो हमें मालूम है कि यहाँ पंजाब, सिंध, KPK, बलूचिस्तान, इनमें से हर एक ज़मीन के, हर एक खित्ते के अपने अपने एडवांटेजेस हैं। किसी को पॉपुलेशन का एडवांटेज है, किसी को नेचुरल रिसोर्सेज का एडवांटेज है, किसी को लाइक सिंध की बात करें तो समंदर के साथ जो उनकी बाउंड्री लगती है उसका एडवांटेज है। ठीक है, तो इस वजह से इंडिविजुअल यूनिट्स के लिए इनमें अपने ओन पे प्रोग्रेस करना एक फेडरेशन से कट कर वो शायद मुश्किल हो। ठीक है, क्योंकि वो इन सारे जो हर एक के एडवांटेजेस मैंने आपको गिनवाए हैं ये तब तक कैपिटलाइज नहीं किया जा सकता, इन पर इनको एक्सप्लॉइट नहीं किया जा सकता जब तक एक आपकी स्ट्रॉन्ग इतनी नेशनल गवर्नमेंट जो है वो फेडरेशन के लेवल पे एग्जिस्ट ना करे, जो कि ओवरऑल इन सारे जो डिफरेंट रीजन्स आपको बताए हैं इनको एक सिंगुलर यूनिट में कंबाइन कर दे और कोहेयर करके इन सारों को एज अ होल प्रोजेक्ट ऑफ नेशन बिल्डिंग के थ्रू आगे बढ़ने और प्रोग्रेस अचीव करने में मदद दे, और फिर इन इंडिविजुअल यूनिट्स को एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी भी दे जो कि एक फेडरेशन लेवल पे एक जो नेशनल गवर्नमेंट होती है वो प्रोवाइड करती है। ठीक है, तो इस वजह से ये एक आज के मॉडर्न कंपीटिंग सिस्टम में इस तरह के छोटे छोटे यूनिट्स के लिए ना सिर्फ सेंस ऑफ सिक्योरिटी का बायस है फेडरलिज्म का मॉडल, बल्कि ये उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी भी है इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और मिलिट्री प्रोग्रेस की बाय बिकमिंग
part of a larger framework that is called federation. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ it gives the right to self determination for smaller nationalities. چونکہ یونٹری سسٹم میں آپ کی ساری پاورز کنسنٹریٹڈ ہوتی ہیں ایک سینٹرل گورنمنٹ میں. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کے کنٹری میں بہت زیادہ ڈائیورسٹی ہے, آئیڈینٹی گروپس ڈفرینٹ ایگزسٹ کر رہے ہیں, لائک پاکستان کی مثال ہے, بہت زیادہ یہاں ایتھنک گروپس جو ہیں ہمیں پتہ ہے ایگزسٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. 4 بڑے ایتھنک گروپس کے علاوہ بھی ان کے ہر پروونس کے اندر اسمالر جو ہیں وہ ایتھنیسٹیز ہیں. تو اس کیس میں سینٹرلائزیشن آف پاور ان آئیڈینٹی گروپس کے لیے شاید اتنا قابل قبول نہ ہو, کیونکہ اس طرح انہیں محسوس ہوگا پیریفری ایریاز والوں کو, جو ڈائیورس آئیڈینٹی گروپس ہیں ان کو, کہ اگر ساری پاورز آپ امیجن کریں کہ اسلام آباد میں ہی کنسنٹریٹڈ ہو سینٹرل گورنمنٹ میں, تو انہیں اپنا رائٹ ٹو سیلف رول, رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن, اپنے لوکل معاملات چلانے کے لیے اتھارٹی اور پاور جب نہیں ملے گی تو یہ آئیڈینٹی کلیشز کا باعث بنے گی. ٹھیک ہے. یہ آئیڈینٹی پالیٹکس اس کی بنیاد پہ پھر سٹارٹ ہو جائے گی. تو اس طریقے سے آپ چونکہ پاور ڈسٹریبیوٹ کرتے ہو پروونشل لیول پہ, ٹھیک ہے, لوکل معاملات انہیں چلانے کے لیے آزادی دیتے ہو, آٹونومی دیتے ہو, تو یہ جو اسمالر ایتھنک گروپس, آئیڈینٹی گروپس, نیشنلٹیز ایگزسٹ کرتی ہیں ود ان یور فریم ورک آف اے لارجر فیڈریشن, ان اسمالر گروپس کو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ملتا ہے, جس سے نہ صرف وہ یہ کہ رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن امپورٹنٹ کیوں ہے. ایک تو یہ کہ اس کی انہیرنٹ امپورٹنس بہت زیادہ ہے کہ ہر گروپ کے پاس جب یہ اختیار ہو کہ وہ اپنے جو نظام حکومت کے معاملات ہیں وہ اپنی ٹریڈیشنز, اپنے کلچر, اپنی ہسٹری کے حساب سے وہ چلا سکتے ہیں, تو اس سے ایک تو آپ کی وہ ڈسٹنکشن ان سارے آئیڈینٹی گروپس کی وہ اپنی جگہ برقرار رہتی ہے, اینڈ یو ٹرائی ٹو فورج یونٹی آؤٹ آف دس ڈائیورسٹی بیسیکلی. ٹھیک ہے. جو اگلا میرا پوائنٹ بھی ہے. اور پھر دوسرا یہ کہ آف کورس اس سے آپ کی آئیڈینٹی پالیٹکس جو ہے اس کے ہونے کے چانسز بالکل ختم ہو جاتے ہیں, کہ ڈائیورس آپ کی فریم ورک ہے ایک نیشن اسٹیٹ کا, آپ نے سارے گروپس کو ایک لوکل لیول پہ آٹونومی دے دی, تو وہ اپنے آپ کو ایک لارجر فیڈرل فریم ورک کا حصہ محسوس کرتے ہیں, اس سے ایلینیٹڈ محسوس نہیں کرتے. ٹھیک ہے. اور اسی سے ریلیٹڈ ایک تھرڈ پوائنٹ بھی جو میں اوپر بات کر چکا تھا کہ یونٹی ان ڈائیورسٹی, کہ فیڈرلزم کا ماڈل آپ دیکھیں کہ یہ بنیادی طور پر ہارمونائز کرتا ہے لوکل آٹونومی کو ود نیشنل یونٹی. ٹھیک ہے. ڈائیورسٹی سے ہم نے گھبرانا نہیں ہے. ایک فیڈرلزم بیسیکلی ڈائیورسٹی کا ایک بڑا خوبصورت جواب ہے کہ آپ ڈائیورسٹی کو سیلیبریٹ کیسے کر سکتے ہو, آپ ڈفرینٹ آئیڈینٹی گروپس کی کلچرل ڈسٹنکشن کو مینٹین رکھتے ہوئے بھی نیشنل لیول پہ یونٹی کو کیسے اسٹرینتھن کر سکتے ہو, اور اوور آل ایک فیڈریشن کو کیسے اسٹرانگ بنا سکتے ہو. فیڈرلزم از دی آنسر ٹو دیٹ, کہ یہ بیسیکلی اتنی پاورز جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرے گا کہ جس سے اتنی زیادہ وہ آٹونومی بھی نہ مل جائے کہ نیشنل لیول پہ آپ کی یونٹی اور یونٹی کو نقصان پہنچے, لیکن اتنی کم آٹونومی بھی نہیں دیتا کہ آپ کی سینٹرل گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ڈکٹیٹوریل فریم ورک بن جائے اور سارے آئیڈینٹی گروپس کو جو ان کے لوکل لیول کی سیلف ڈٹرمنیشن ہے وہ ڈینائی کر دے. فیڈرلزم ان دو ایکسٹریمز کے درمیان ایک بہت خوبصورت بیلنس کا نام ہے. ٹھیک ہے. چوتھا یہ کہ آف کورس ایفیشنسی, یہ اٹ سیوز دا سینٹر فرام بینگ اوورویلمڈ. ٹھیک ہے. اینڈ لوکل افیئرز ڈو ناٹ گیٹ نیگلیکٹڈ, کہ چونکہ آپ اس میں رسپانسبلٹیز ڈیوائڈ کر رہے ہو, ٹھیک ہے, آپ لوکل لیول پہ پاورز جو ہے وہ ڈیوالو کر رہے ہو, ایجوکیشن کی, ہیلتھ کی, یوتھ افیئرز, پاپولیشن, انوائرمنٹ, تو اس طریقے سے سینٹر کے پاس جو بہت امپورٹنٹ معاملات بچتے ہیں, فارن پالیسی, ڈیفینس, کرنسی, کمیونیکیشن, سینٹر ایک تو اوورویلم نہیں ہوتا رسپانسبلٹیز سے. ٹھیک ہے. بہت زیادہ اس پہ برڈن نہیں آتا. اور دوسرا یہ کہ سینٹر ان معاملات کو جو اسے دیے گئے ہیں وہ مزید اچھے طریقے سے فلفل کر پاتا ہے, کیونکہ اس کے پاس ایک تو بہت زیادہ اوور برڈن اسے نہیں کیا جا رہا. ٹھیک ہے. ایک یہ اینگل ہے اس کا. اور دوسرا یہ کہ پھر اس طریقے سے جو آپ کے لوکل لیول کے معاملات ہوتے ہیں, لوکل افیئرز, لوکل انیشیٹیوز, لائک ہو سکتا ہے بلوچستان کے کسی دور دراز گاؤں کے ایسے مسائل ہوں جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے پولیٹیشنز جتنے بھی ان کی اچھی انٹینشن ہو وہ نہ سمجھ پائے, انہیں لوکل کانٹیکسٹ کا نہ پتا ہو, وہاں کے کلچرل ویریبلز کا نہ پتا ہو. تو پاور کی ڈیولوشن سے یہ ہوتا ہے کہ لوکل لیول کے وہیں بلوچستان کے پروونشل لیول کے پولیٹیشنز وہاں کے معاملات جو ہے وہ اچھے طریقے سے چلا سکیں گے. ٹھیک ہے. اور وہ لوکل افیئرز نیگلیکٹ نہیں ہوں گے اگر تو آپ نے پاورز کی کنسنٹریشن کی ہوئی ہے سینٹر میں ہی. ٹھیک ہے.
पांचवा ये कि इट इज अ सेफ गार्ड अगेंस्ट डेस्पोटिज्म. इट प्रोवाइड्स अ ब्यूटीफुल मैकेनिज्म ऑफ चेक्स एंड बैलेंसेस थ्रू द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर एट मल्टीपल लेवल्स. ठीक है, आप हमेशा यही ट्रेंड रहा है, हिस्ट्री भी हमें यही सिखाती है कि जब जब पावर सेंट्रलाइज की जाती है चंद हाथों में या एक मरकज में, तभी उसके अब्यूज के चांसेस जो हैं वो बढ़ते हैं. ठीक है, पावर के अब्यूज को रोकने का सबसे बेहतरीन फार्मूला ये है कि आप उसको मल्टीपल लेवल्स में डिवाइड कर दो, डिस्ट्रीब्यूट कर दो अक्रॉस अ ब्रॉड स्पेक्ट्रम, ताकि उसमें डेस्पोटिज्म ना आए, डिक्टेटोरियल टेंडेंसीज डेवलप ना हो. फेडरलिज्म ये एक चीज किस तरह अचीव करता है कि इसमें आपने पावर्स डिवाइड कर दी एक सेंट्रल गवर्नमेंट में और जितने आपके प्रोविंशियल यूनिट्स एग्जिस्ट कर रहे हैं उनमें. तो इस तरीके से मल्टीपल एवेन्यूज जब पावर की एक्सरसाइज के बन जाते हैं तो इससे ये इंश्योर होता है कि चंद हाथों में एक तो मुर्तकिज नहीं है पावर, और दूसरा है कि उसके अब्यूज के चांसेस जो हैं वो भी काफी घट जाते हैं. ठीक है, छठा ये कि इट प्रोवाइड्स मल्टीपल एवेन्यूज ऑफ पॉलिटिकल एजुकेशन फॉर द पीपल टू पॉलिटिकली ट्रेन देम. कि आप देखें कि जब लोगों को मल्टीपल सेंटर्स फराहम कर रहे हैं आप पॉलिटिकल पावर के, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का है, फिर प्रोविंशियल लेवल पे जितने आपके यूनिट्स एग्जिस्ट करते हैं उनके वो एग्जिस्ट कर रहे हैं, फिर आगे प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपनी सबाबदीद पे उस पावर को मजीद डिवॉल्व भी कर सकती है. तो इस तरह से लोगों को इन सारे मल्टीपल एवेन्यूज के थ्रू पॉलिटिकल प्रोसेस में पार्टिसिपेट करने के मौका मिलता है. ठीक है, कि एक आपके इलेक्शंस हो रहे हैं प्रोविंशियल लेवल के, एक आपके हो रहे हैं नेशनल लेवल के लोग, और दोनों की जो सब्जेक्ट्स हैं सेंट्रल हुकूमत के प्रोविंशियल हुकूमत के वो डिफरेंट है. ठीक है, उनके एजेंडाज डिफरेंट हैं. सेंट्रल गवर्नमेंट ने नेशनल अफेयर्स पे फोकस करना है, फॉरेन पॉलिसी पे, डिफेंस पे. प्रोविंशियल हुकूमत ने एक्चुअल जो लोगों के सर्विस डिलीवरी के मामलात हैं उन पे फोकस करना है. तो लोगों को एक तरीके से उनमें पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस भी बढ़ती है जब वो ये मल्टीपल एवेन्यूज में पार्टिसिपेट करते हैं थ्रू इलेक्शंस. ठीक है, और ये कि इस तरीके से उनकी पॉलिटिकल ट्रेनिंग भी होती है, उन्हें पॉलिसीज से आगाही होती है, वो डिफरेंट पॉलिटिशियंस को डिफरेंट एजेंडाज डिफरेंट मैनिफेस्टोज की बुनियाद पे अकाउंटेबल ठहराते हैं. ज्यादा इलेक्शंस में उन्हें पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है. दोनों तरह के इलेक्शंस के लिए डिफरेंट तरह के अलायंसेस बनते हैं, डिफरेंट तरह के आइडेंटिटी ग्रुप्स को टारगेट किया जाता है. तो ये ओवरऑल आपका एक इतना पॉलिटिकली वाइब्रेंट इन्वायरमेंट बनता है कि जिसमें लोगों को अपने राइट्स के हवाले से, रिस्पॉन्सिबिलिटीज के हवाले से, पार्टीज के मैनिफेस्टोज के हवाले से पॉलिटिकली कॉन्शियस होने की अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा मिलती हैं. ठीक है, और सातवां और आखिरी है कि इट प्रोवाइड्स अपॉर्चुनिटीज फॉर पॉलिटिकल एक्सपेरिमेंट्स. पॉलिटिकल एक्सपेरिमेंट्स लाइक लॉ मेकिंग से रिलेटेड आपने कोई प्रोजेक्ट इनिशिएट करना है, कोई एडमिनिस्ट्रेशन का नया मॉडल अपनाना है, कोई इकोनॉमिक एक्सपेरिमेंट करना है, तो ये अपॉर्चुनिटी आपको प्रोवाइड करता है फेडरलिज्म का मॉडल, के बजाय नेशनल लेवल पे कोई डायरेक्ट प्रोजेक्ट इनिशिएट करने के जिसके अभी आपको कॉन्सिक्वेंसेज नहीं पता कि वो डिजास्टर्स होने हैं या पॉजिटिव होने हैं और ये इट्स टू बिग अ रिस्क. तो इस वजह से आप पायलट प्रोजेक्ट्स जो है वो इनिशिएट कर सकते हो. चूंकि नेशनल लेवल के अलावा आपके पास मल्टीपल पावर सेंटर्स एग्जिस्ट कर रहे हैं प्रोविंशियल लेवल पे भी, तो आप एज अ पायलट प्रोजेक्ट उसको पहले किसी प्रोविंस में जो है वो एग्जीक्यूट करके देख लो, और वो मॉडल फिर सही तौर पर रेप्लिकेट हो पाएगा नेशनल लेवल पे, क्योंकि प्रोविंस को क्योंकि आपने सारी अथॉरिटीज दी हुई हैं लोकल लेवल पे मामला चलाने के लिए. तो आपने कोई एजुकेशन रिफॉर्म्स करनी है, हेल्थ रिफॉर्म्स करनी है, लोकल गवर्नमेंट के हवाले से कोई इनिशिएटिव लाना है, तो बजाय वो थ्रू आउट द कंट्री उसकी पॉलिसी को अपनाने के आप पहले एक प्रोविंशियल लेवल पे पायलट प्रोजेक्ट जो है वो चलाओ, सक्सेसफुल होता है तो आप उसको नेशनल लेवल पे रेप्लिकेट कर दो. ठीक है, तो ये अपॉर्चुनिटी भी एक्सपेरिमेंटेशन की फेडरलिज्म का मॉडल ही प्रोवाइड करता है, बिकॉज इसमें ऑटोनमस और पावरफुल मल्टीपल सेंटर्स एग्जिस्ट कर रहे होते हैं थ्रू आउट द कंट्री. तो ये फेडरलिज्म के कुछ मेरिट्स थे. सिमिलरली अगर हम कुछ थोड़ा डीमेरिट्स की बात करें तो उसमें सबसे पहला जो डीमेरिट है वो ये है कि अडॉप्टेबिलिटी टू चेंजिंग नीड्स इज डिफिकल्ट इन अ फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. इससे मेरी मुराद क्या है कि आपको पता है जैसे जैसे सोसाइटी के एवोल्यूशन का प्रोसेस चलता है, ज़माने की ज़रूरियात
تو تقاضے بدلتے ہیں، تو اسی طریقے سے آپ کے لاز، آپ کا کانسٹیٹیوشن، پولیٹیکل فریم ورک وہ بھی ایوالو کرنا چاہیے. اگر وہ نہیں کرے گا تو اس میں پھر آپ کی انسٹیٹیوشنل ڈکے آنا شروع ہو جاتا ہے، ایفیشنسی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ جو چینج کے ساتھ ایڈیپٹیشن کا ماڈل ہے، یہ فیڈرلزم میں ریلیٹیولی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس میں چینج کے حوالے سے ڈیسیژن لینے کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں، جو سینٹرز ہیں، وہ ملٹیپل ہیں. تو اگر کوئی آپ نے براڈر لیول پہ چینج لانی ہے تو جب تک آپ ایک براڈ کنسنسس جو ہے وہ فارمولیٹ نہیں کرو گے بٹوین آل دیز ڈیسیژن میکرز، تب تک وہ چینج امپلیمنٹ نہیں ہو پائے گی، جس کی وجہ سے یہ ایک آپ کہہ لیں کہ انرشیا کریٹ کرتا ہے ان دا وے آف امپلیمنٹنگ سم نیو چینج ایٹ دا نیشنل لیول. مثال اس کی ہم یونائٹڈ اسٹیٹس کی فیڈریشن کی لیتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے اس میں یونائٹڈ اسٹیٹس کے کوئی آئین میں جب ترمیم کرنی ہو تو سب سے پہلے تو 2/3 میجورٹی کانگریس میں درکار ہوتی ہے، بوتھ ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو جو کہ ان کی نیشنل اسمبلی ہے اس کی، پلس سینٹ کی بھی. ٹھیک ہے، تو یہ ایک تو بڑی مطلب ڈیفیکلٹ ریکوائرمنٹ ہے ٹو میٹ ان دا فرسٹ پلیس ٹو بگن ود. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایون ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پاس بھی ہو جائے تو جب تک آؤٹ آف ٹوٹل 50 اسٹیٹس آف یونائٹڈ اسٹیٹس 3/5 اسٹیٹس ریٹیفائی نہیں کرتی ہیں، اپروول نہیں دیتی اس کانسٹیٹیوشنل چینج کا، تب تک وہ امپلیمنٹ نہیں ہوگی. تو 3/5 آف 50، یہ آئی تھنک اراؤنڈ، if I'm not wrong, this number was 3/4. Yeah, I will confirm this before the next slide, but I think this number was 3/4 of 50. تو یہ around جو ہے وہ تقریباً 38 یا 37 کے اراؤنڈ یہ اسٹیٹس بنتی ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ 2/3 میجورٹی سے پہلے کانگریس میں اپروول چاہیے، اس کے بعد تقریباً 37 یا 38 اسٹیٹس جب تک اس کا اپروول نہیں دیں گی، ان کے وہاں کی جو لوکل پروونشل اسمبلیز ہیں، تب تک وہ چینج جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں ہوگی. مطلب یہ اتنی زیادہ ایک اسٹرنجنٹ ریکوائرمنٹ ہے جو کہ انشور کرتی ہے کہ جب تک براڈر لیول پہ ایک پاپولیرٹی نہیں ہے کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی تھرو آؤٹ یونائٹڈ اسٹیٹس، تب تک کوئی امینڈمنٹ نہ ہو پائے. اور یہی وجہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں اتنے زیادہ وہاں پہ آپ یہ کہہ لیں کہ ایریاز میں ریفارمز نہیں ہو پا رہی انہی اسٹرنجنٹ ریکوائرمنٹس کی وجہ سے. لائک 200 سال پرانی ان کے کانسٹیٹیوشن میں وہ رائٹ ٹو بیئر آرمز کی پروٹیکشن کی امینڈمنٹ جو ہے وہ لکھی گئی ہے، جو کہ اس ٹائم کے کانٹیکسٹ کے لحاظ سے جب امریکن ریولوشن آیا تھا، تو چونکہ لوگوں نے خود ہتھیار اٹھا کے ملیشیاز بنا کے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑ کے آزادی لی تھی، تو اس ٹائم رائٹ ٹو بیئر آرمز جو ہے وہ بہت زیادہ لوگوں کے دل کے قریب ہوتا تھا اور کانسٹیٹیوشن میں اس کی گارنٹی دی گئی ہے. لیکن آج 250 سال بعد سرکمسٹانسز اتنے بدل چکے ہیں کہ اسلحے کا جو مس یوز ہے یہ بہت زیادہ، اس کی وجہ سے آپ آئے دن خبریں سنتے ہیں کہ وہاں پہ شوٹنگ کے واقعات ہو گئے، کسی نے اسکول میں جا کے بچوں کو مار دیا، کسی نے کوئی چرچ میں جا کے، مسجد میں جا کے مار دیا کسی ایک مینٹلی ڈسٹرب پرسن نے. اس کی وجوہات یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں اسلحہ ایکوائر کرنا ایک عام سویلین کے لیے اتنا زیادہ آسان ہے اس کانسٹیٹیوشنل گارنٹی کی وجہ سے، جو کہ حکومت کو یہ رائٹ ریگولیٹ کرنے اور اس پہ لمیٹیشنز لگانے سے روکتا ہے. تو اب 250 سال بعد بھی اس چیز کو چینج ہو جانا چاہیے، 21ویں صدی کے تقاضے یہ کہتے ہیں. لیکن یہ اتنی جو بڑے لیول پہ براڈ کنسنسس ایک فارمولیٹ کرنے کی جو ریکوائرمنٹ ہے، یہ ابھی تک اس چیز کی راہ میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، پھر آف کورس وہاں کی گن انڈسٹری ہے، وہ ان میں سے کسی بھی ایک گروپ کو ٹارگٹ کرے کہ بس ہم نے انشور کرنا ہے کہ 20 اسٹیٹس جو ہیں وہ فار انسٹنس اپروول نہ دیں، یا یہ کہ وہ سینیٹرز کو لابی کریں گے کہ ان میں سے 2/3 میجورٹی جو ہے وہ میٹ نہ ہو، تو آسانی کے ساتھ وہ ایسے بلز کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے وہ ڈیفیٹ ہوتے آیا وہاں پہ. تو یہ ایک اس کی سب سے بڑی مثال ہے کہ کس طریقے سے اس طرح کی ریکوائرمنٹس جو ہیں ملٹیپل پاور سینٹرز ہونے کی وجہ سے چینج کے راستے میں رکاوٹ بن جاتی ہیں. دوسرا اگر ہم دیکھیں تو ڈس ایڈوانٹیج اس کا یہ نان یونیفارمٹی کا ہے کہ اس میں آپ کے ڈفرینٹ پاور سینٹرز کا آپس میں اتھارٹی اور جورسڈکشن کا کانفلکٹ بھی بعض دفعہ بہت آتا ہے، جس کی وجہ سے یونیفارمٹی تھرو آؤٹ دا کنٹری انشور کرنا امپورٹنٹ چیزوں کی وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. لائک آپ کے لیے نیشنل لیول پہ لاز بنانا، کوئی نیشنل لیول پہ ایجوکیشنل کریکولم بنانا، وہ کافی مشکل ہوگا. اس میں ڈفرینٹ پاور سینٹرز جو ہیں وہ اپنے حساب سے معاملات چلانا چاہیں گے، جورسڈکشن کا کانفلکٹ آئے گا، اتھارٹی کا کانفلکٹ آئے گا، کورٹ میں وہ معاملات جائیں گے. تو یہ کانفلکٹ اور نان یونیفارمٹی یہ بھی
بھی ایک فیڈرل فارم آف گورنمنٹ کا بڑا واضح ڈیمیرٹ ہے. ٹھیک ہے. تیسرا چیلنجز ان فارن افیئرز وہ اس حوالے سے آتے ہیں کہ چونکہ اس میں گو کہ فارن پالیسی کی نیگوسیشن اور آپ کی کنٹری کو ریپرزینٹ کرنا ان دا انٹرنیشنل ارینا فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ بہت زیادہ ایسے معاملات ایجوکیشن، ہیلتھ، لیبر لاز وہ ڈیوالو کر دیے گئے ہوتے ہیں پروونسز کو. تو آپ کی فیڈرل گورنمنٹ نیگوشیٹ کرتے ہوئے ایک تو اس کی پریسٹیج کا بھی لاس ہوتا ہے، اور دوسرا وہ اس کانفیڈنس کے ساتھ نیگوسیشنز نہیں کر پاتی ہے کیونکہ اسے پتہ ہے کہ ہم یہاں کوئی بات کمٹ کر لیں اگر اور واپس کنٹری میں جا کے وہ لوکل لیول پہ پروونسز اس بات کو نہ مانے تو ہماری ٹریٹی اوبلیگیشنز جو ہیں وہ متاثر ہوں گی اور آپ کی پریسٹیج کم ہوگی انٹرنیشنل ارینا میں. ٹھیک ہے. لائک یو ایس کی اگر اس کیس میں مثال لیں تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سینٹ ہاؤس آف فیڈریشن ہوتا ہے، وہ پروونسز کا نمائندہ ایک ہاؤس ہوتا ہے جس کی ایکول ریپرزنٹیشن ہوتی ہے سارے پروونسز کی. اس میں تو یونائٹڈ اسٹیٹس میں کوئی بھی ٹریٹی تب تک اپلیکیبل نہیں ہوتی جب تک وہ ریٹیفائی نہ کر دی جائے بائی سینٹ ود اے 2/3 میجورٹی. تو یہ اتنی بڑی ایک ریکوائرمنٹ ہے جو کہ سینٹرل گورنمنٹ کے لیے، ایگزیکٹو کے لیے ٹریٹی نیگوسیشن میں جو ہے وہ بہت بڑی ہرڈل کا باعث بنتی ہے اور ان کی جو کانفیڈنس ہے اس کو تھوڑا شیک کرتی ہے. پانچواں یہ کہ فیڈرل فارم آف گورنمنٹ از ایکسپینسو ڈیو ٹو ڈپلیکیٹ ایڈمنسٹریٹو اسٹرکچرز. کہ اس میں آپ کو پتہ ہے کہ نیشنل لیول پہ ایک تو پوری برانچز ہوں گی، آپ کی جوڈیشری، ایگزیکٹو، لیجسلیچر، ان کے آفیسز ہوں گے، پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، فیڈرل منسٹرز، چیف جسٹس آف پاکستان، وہاں سپریم کورٹ کے ججز سارے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے لیجسلیٹرز ہوں گے اور یہی ساری چیز پھر ریپلیکیٹ ہوگی یہ سارے آفیسز ایٹ دا پروونشل لیول ایز ویل. وہاں آپ کے ہائی کورٹس کے جسٹسز ہوں گے، پروونشل منسٹرز، چیف منسٹر، گورنر. ٹھیک ہے. پوری ایڈمنسٹریٹو بیوروکریسی وہ ریپلیکیٹ ہوگی ہر پروونس کے لیے علیحدہ علیحدہ اپنی. تو یہ جو ڈپلیکیشن ہے ایڈمنسٹریٹو آفیسز کی یہ آپ کو کرنا ہی پڑتی ہے کیونکہ آپ نے ہر پاور سینٹر کو آٹونومس اور اپنی سطح میں پاورفل بنانا ہے. تو اس کی وجہ سے بعض دفعہ اخراجات اتنے بڑھ جاتے ہیں ایٹ دا کاسٹ آف ٹیکس پیئرز منی کہ آپ کا فیڈرل فارم آف گورنمنٹ کافی ایکسپینسو جو ہے وہ بن جاتا ہے. چھٹا یہ کہ یہ بعض دفعہ فیڈرل فارم آف گورنمنٹ جو ہے یہ سیسیشنسٹ ٹینڈنسیز کو بھی جنم دیتا ہے امنگ فیڈریٹنگ یونٹس. اگر آپ پاور ڈیوالو کرنے میں ہمیشہ یہ خدشہ ہوتا ہے کہ کہیں وہاں کے جو ریجنل گروپس ہیں ان کی زیادہ لائلٹیز اپنے ریجن، اپنے ایتھنک اور آئیڈینٹی گروپس کے ساتھ نہ بن جائیں اور فیڈرل اور یا نیشنل جو ان کے سینٹیمنٹس ہیں وہ ویک نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے. پھر دوسرا اس میں خدشہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے فیڈرل فارم آف گورنمنٹ میں کچھ یونٹس جو ہیں وہ باقی یونٹس کے مقابلے میں غریب ہیں، وہاں اکنامک ڈسپیرٹیز بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے. وہ ایٹ پار نہیں ہیں باقی یونٹس کے، تو انہیں یہ خدشہ ہوتا ہے کہ ہم فیڈریشن سے لیفٹ آؤٹ اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں، ایک فریم ورک کا حصہ محسوس نہیں کر پاتے. انہیں ایکسپلائٹیشن کے جو ہے اعتراضات ہوتے ہیں ایٹ دا ہینڈز آف ادر اسٹرانگر یونٹس. تو یہ ایک مسئلہ ہو سکتا ہے. اور تیسرا یہ کہ لنگوسٹک ڈفرینسز بعض دفعہ جو ہیں وہ اس چیز کی وجہ سے بہت اسٹرینتھن ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ وہ یہ ریجنل لائلٹیز کی وجہ سے اگر تو آپ کے ڈفرینٹ لینگویج گروپس ڈفرینٹ پروونسز میں ایگزسٹ کر رہے ہیں اور وہ سارے اپنے لنگوسٹک ڈفرینسز کی بنیاد پہ پروونشل اٹانومی کا مطالبہ کرتے ہیں، اپنی جو وہاں کی پروونشل لینگویجز ہیں اس کو زیادہ پرائیورٹی اور پریفرنس دیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دیئر نیشنل لائلٹیز. ٹھیک ہے. جو نیشنل لینگویج ہے آپ کی. تو اس وجہ سے یہ لنگوسٹک ڈفرینسز یہ ڈفرینٹ یونٹس کے درمیان جو آپ کہہ لیں کہ جو ڈفرینسز آتے ہیں ان کے درمیان جو گیپ ہوتا ہے وہ وائڈن ہوتا ہے. تو یہ تین چیزیں جو ہیں یہ یونٹس کو ایک دوسرے سے دور لے جانے اور ان دا ایکسٹریم کیس سیسیشن کی طرف لے جانے کا بھی سبب بن سکتی ہیں. لائک یونائٹڈ اسٹیٹس کے کیس میں ہمیں معلوم ہے کہ سلیوری کے ایشو پہ ان کی جو سدرن اسٹیٹس ہیں اور نارتھ کے جو اسٹیٹس ہیں وہ اتنی زیادہ ان میں کانفلکٹس اور ڈویژنز بڑھ گئی تھی کہ اٹ ایونچولی لیڈ ٹو سول وار. ٹھیک ہے. جس کا پھر آگے آف کورس 4 سال وہ چلتی رہی، 600,000 پیپل جو ہیں انہوں نے اپنی جانیں دیں اور اس کے بعد جا کے فائنلی وہ یونین ان کی ریسٹور ہوئی، لیکن ایٹ واٹ کاسٹ. تو اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ آسام اور نارتھ ایسٹ انڈیا یہاں پہ بھی ابھی سیپریٹسٹ موومنٹس جو ہیں وہ چل رہی ہیں. نارتھ ایسٹ انڈیا میں جو ناگا لینڈ کی کمیونٹی ہے، پہاڑوں میں بسنے والے لوگ، وہ بہت زیادہ پروونشل اٹانومی کا اس حد تک وہ چلے جاتے ہیں مطالبہ کرنے میں کہ سم ٹائمز ان کے مطالبات
इक्वेट किए जाते हैं विद द डिमांड ऑफ अ सेपरेट कंट्री। आसाम में इसी तरीके से वहाँ के रहने वाले लोग बहुत ज़्यादा लेवल की प्रोविंशियल ऑटोनॉमी चाहते हैं और इसके खिलाफ वहाँ पे आर्म्ड रिबेलियन वगैरह चल रही है। पंजाब में यूं ही चलता रहा है, खालिस्तान की जो मूवमेंट है, इंडियन पंजाब। तो ये फेडरेशन के साथ कुछ ये इस तरह के डीमेरिट्स जो है वो भी एसोसिएटेड होते हैं, जो सेसेशन की तरफ कुछ यूनिट्स को बाज़ दफ़ा ले जाते हैं। फिर ये कि ऑफ कोर्स एक फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में कॉन्स्टिट्यूशनल कम्प्लेक्सिटीज़ बहुत ज़्यादा जन्म लेती हैं। कि वही बात अगर आप पाकिस्तान की फॉर इंस्टेंस मिसाल ले लें कि जो आपके छोटे सूबे हैं या डिसएडवांटेज जो हैं ग्रुप्स हैं, उनको एट पार लाने के लिए आपको स्पेशल अरेंजमेंट्स जो है वो करनी पड़ती हैं। लाइक फॉर एग्जांपल कोटा की, ठीक है, अब पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ के लिए, विमेन के लिए, ठीक है, GB फाटा के लिए, फिर इसी तरीके से डिफरेंट हर प्रोविंस के लिए उसकी पॉवर्टी और बैकवर्डनेस, हिस्टोरिकल जो उन्हें डिसएडवांटेजेस रहे हैं, इनजस्टिसेस, उसकी बुनियाद पे कोटाज दिए गए हैं। सम टाइम ये कोटाज जो हैं, जो आपके मेजॉरिटी ग्रुप्स होते हैं उनके अगेंस्ट जा रहे होते हैं, उनकी विशेस के, उनमें ये एंटेगनिज्म क्रिएट करते हैं इसके खिलाफ। डिवीजन ऑफ रिसोर्सेज किस तरह से करनी है वो बहुत बड़ा एक चैलेंज बन जाता है। लाइक पाकिस्तान की केस में NFC अवार्ड जो है, अभी तक वो 7th NFC अवार्ड 2010 से चलता आ रहा है और अभी तक आपका नया अवार्ड इस वजह से नहीं बन सका क्योंकि डिफरेंट स्टेक होल्डर्स का इस बात पे एक कंसेंसस क्रिएट नहीं हो पा रहा कि किन फैक्टर्स की बुनियाद पे उनकी वेटेज क्या रखी जाए, पॉवर्टी को कितनी वेटेज दी जाए, पॉपुलेशन को कितनी दी जाए, इनवर्स पॉपुलेशन डेंसिटी को कितनी दी जाए, रेवेन्यू जनरेशन को कितनी दी जाए, किन फैक्टर्स की बुनियाद पे और कितनी वेटेज की बुनियाद पे रिसोर्सेज जो हैं डिस्ट्रीब्यूट किए जाए। और ये कि सारे जो आपके नेशनल लेवल के इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें कितने सूबों की कितनी सीटें रखी जाएं, जॉब्स में क्या कोटा हो। तो ये सारी चीजें बहुत ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल कॉम्प्लेक्सिटीज जो है ना वो क्रिएट कर देती हैं और ये बाज़ दफा आपकी जो गवर्नमेंट का बिजनेस है उसकी एफिशिएंसी की राह में रुकावट बनती हैं। ये कॉम्प्लेक्सिटीज हर्डल्स क्रिएट करती हैं, बॉटलनेक्स क्रिएट करती हैं, स्लो बनाती हैं डिसीजन मेकिंग के प्रोसेस को, ठीक है। और फाइनल और आखिरी डीमेरिट इसका ये है कि इट समटाइम्स रिजल्ट्स इन एन ओवर पावरफुल जुडिशरी, क्योंकि हमने बताया था फेडरल गवर्नमेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स में जुडिशरी का रोल एडजुडिकेट कराना है डिफरेंसेस को जो कि गवर्नमेंट्स के दरमियान अराइज होते हैं इन अ फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। और जुडिशरी एज अ होल एक सेपरेट यूनिफाइड एंटिटी एग्जिस्ट करती है मोस्ट ऑफ द फेडरल जो कंट्रीज हैं अक्रॉस द वर्ल्ड, उनमें जिनमें इंडिया और पाकिस्तान की मिसालें हमारे सामने हैं। तो चूंकि जुडिशरी ये इस तरह की डिवीजन ऑफ पावर से एक तो इंसुलेटेड होती है क्योंकि उसकी जो लॉयल्टी है और उसकी पावर्स डायरेक्टली कॉन्स्टिट्यूशन से आ रही हैं और उसमें वो प्रोविंशियल या नेशनल लेवल पे डिवीजन ऑफ पावर्स का उस तरह से तसव्वुर नहीं होता जिस तरह से पॉलिटिकल पावर का होता है। तो जुडिशरी एज अ सिंगल यूनिट एक तो पावर को एक्सरसाइज कर पाती है और दूसरा चूंकि उसका रोल जो है वो एडजुडिकेट कराना है डिस्प्यूट्स को अमंग द पॉलिटिकल एक्टर्स, तो बाज दफा ये पावर इतनी बढ़ जाती है कि जुडिशरी अपनी बाउंड्रीज से निकल कर भी दूसरे ब्रांचेस के मामलात में मुदाखलत करती है थ्रू दी फिनोमिना ऑफ जुडिशियल एक्टिविज्म। ये पाकिस्तान और इंडिया इसकी बहुत क्लियर मिसाल है कि यहाँ पे स्पेशली पिछले काफी अरसे से जुडिशरी ने एक बहुत एक्टिव रोल अपने लिए अज्यूम किया है, एग्जीक्यूटिव के मामलात में, लेजिस्लेचर के मामलात में मुदाखलत की है। तो ये बाज दफा ये ओवर पावरफुल होने का जो फिनोमिना है जुडिशरी का, ये भी फेडरल स्टेट्स में ही जन्म लेता है। जितनी यूनिटरी सिस्टम्स हमारे सामने हैं दुनिया में, वहां पे हमें ये उस तरह के इश्यूज नजर नहीं आते क्योंकि वहां पॉलिटिकल पावर इतनी कंसंट्रेटेड होती है एक ही सेंटर में कि वो सही तरीके से चेक्स एंड बैलेंसेस जो है बरकरार रख पाती है जुडिशरी पे। फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ऐसा करना मुश्किल हो जाता है। सो दिस वाज द एंड ऑफ आवर लेक्चर। उम्मीद है आप लोगों को मेरिट्स और डीमेरिट्स क्लियर हो गए होंगे फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के। अब नेक्स्ट हम इंशाल्लाह पाकिस्तान में जो फेडरलिज्म का फ्रेमवर्क है अंडर 18th अमेंडमेंट, उसको इंशाल्लाह डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो सी यू गाइस देयर। थैंक यू।